बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को मुखलिसाना मशवरा ये है कि आप अपने इर्द गिर्द जमा शुदा नाबालिगों की हरकतों पर गहरी नज़र रखें। जनाब इमरान खान साहब, आपने जो इक़्तिसादी कमेटी का मेंबर आतम मियाँ को मुकर्रर किया है, यह आपका फ़ैसला इंतहाई गलत है। और आपके वज़ीर इत्तलात हमें दर्स देते हैं कि हमें पाकिस्तान में अक़लियतों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है। हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और चीज़ है, और हम अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ को, ज़िम्मियों के हुकूक़ को जानते हैं। इससे पहले और अब भी मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों में बहुत सारी अक़लियती कम्यूनिटी के अफराद जो हैं वो बड़े बड़े मनासिब पर फायज़ हैं। जनाब भगवान दास साहब की मिसाल आपके सामने, किसी ने शोर नहीं मचाया था। कादियानी अपने आप को खुद अक़लियत तस्लीम नहीं करते, ये अपने आप को मुसलमान तस्लीम नहीं करते। और मामला यह है कि आप ईसाइयों से पूछें तुम्हारी किताब का नाम क्या है, वो कहेंगे इंजील। आप हिंदुओं से पूछें तुम्हारी मजहबी किताब का नाम क्या है, वो कहेंगे वेद। आप सिखों से पूछें कि तुम्हारी मजहबी किताब का नाम क्या है, वो कहेंगे ग्रंथ। ईसाई अपनी इबादत गाह को गिरजाघर कहते हैं, हिंदू अपनी इबादत गाह को मंदिर कहते हैं, सिख अपनी इबादत गाह को गुरुद्वारा कहते हैं। ज़रा इनसे पूछिए, अपने वज़ीर इत्तलात को कहें कि ज़रा पूछिए कादियानियों से, या अपनी किताब किसको मानते हैं गैर मुस्लिम और कुरान पर कब्जा करने की कोशिश करते हैं। गैर मुस्लिम, कोई गैर मुस्लिम अपनी इबादत गाह को मस्जिद कह सकता है? या अपनी इबादत गाह को मस्जिद कहते हैं। ये धोखा देते हैं, ये धोखाबाज हैं, ये मुनाफिक हैं, ये जहरीले सांप हैं। आप मिसाल ये देते हैं कि बदर के मौका पर रसूल पाक ने गैर मुस्लिमों से मुसलमानों को तालीम दिलवाई। तालीम दिलवाना और है, और हुकूमती अहम ओहदे पर फायज करना और है। जनाब वज़ीर आज़म साहिब, आप रियासत मदीना के अलंबरदार हैं। आप रियासत मदीना की तारीख तो पढ़ के देखिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर खुलफाए राशिदीन तक किसी सहाबी ने रियासत मदीना में सिख ईसाइयों के साथ, नसरानियों के साथ, यहूदियों के साथ तो मामलात किए, मीटिंगें की, मशावरत भी की। कभी ख़त्म नबूवत के किसी मुनकर के साथ और ताजे ख़त्म नबूवत के चोर के साथ कभी बैठकर उन्होंने बात की थी? हमेशा सरकोबी की है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर को आप पढ़ लीजिए और देख लीजिए। जनाब वज़ीर आज़म साहिब, ये धोखा है, ये ठीक नहीं है। आप रियासत मदीना के लंबरदार हैं, और फिर ये कहा जा रहा है कि जनाब ये 25 दुनिया के जो माहिर मुआशियात हैं, इक़्तिसादियात हैं, उनमें इसका शुमार है। इसको ये रैंकिंग किसने दी है? इसको ये रैंकिंग नेट पे आप सर्च करके देखें और करवाएं। ये रैंकिंग इसको 25 बेहतरीन माहिरीन मईशत में शुमार जो इसका किया वो IMF ने किया है। IMF क्या है? दुनिया के गरीब मुस्लिम ममालिक को इस्तेसाली सरमायादाराना निज़ाम के अंदर जकड़ना और जो की तरह चमट जाने वाला जो इदारा है, उसका नाम IMF है। और आपने अपनी विक्ट्री स्पीच में और हलफ वाले दिन भी कहा था हमने IMF से जान छुड़ानी है। और ये बंदा आतम मियाँ, ये IMF का भी मोहरा है, मंजूर नज़र है, और कादियानियों और मरज़इयों के, और इस वक्त इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत का चोर खलीफा मसरूर, ये आतम मियाँ, उसका भी मंजूर नज़र है। मोहब्बत ये होती है कि महबूब के महबूब से मोहब्बत की जाए और महबूब के दुश्मन से नफरत की जाए। एक तरफ आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बड़ी ही मोहब्बत से लेते हैं, और दूसरी तरफ जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताजे ख़त्म नबूवत के चोर को लाकर इधर बैठा देना। और हम समझते हैं मुमकिन है आइन में कोई इसकी थोड़ी बहुत गुंजाइश निकलती हो, चूँकि ये इतना भी बहुत बड़ा ओहदा नहीं है, मगर हम इसलिए ये इस दर्द को महसूस कर रहे हैं कि ये हमारा प्राइमरी लेवल का टेस्ट है, एक टेस्ट केस है। अगर इस पर कौम खामोश रही तो हमें पता है कि और भी कादियानियों को यहाँ पर पंपने, फलने, फूलने का मौका दिया जाएगा। इनको अहम हुकूमती ओहदे तकसीम किए जाएंगे। और ये आतम मियाँ इस वक्त इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का भी मोहरा है, और बैनुल-अक़वामी तौर पर पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत का जो
قانون ہے اس کے اندر ترمیمی جو اس وقت تحریک چل رہی ہے اس کا یہ اہم محرک ہے، یہ مہرہ ہے۔ تو اس لیے آپ اپنے آپ پر شکوک و شبہات کا یہ لیبل نہ لگنے دیں اور اس کو فوری طور پر ہٹائیں۔ اہل پاکستان کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، ہم انشاءاللہ بھوکے رہ لیں گے، پیاسے رہ لیں گے، ختم نبوت کے چور، غدار اور دشمن رسول کو کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ آپ نے 17 رکنی کمیٹی بنائی ہے، ایک رکن کو نکالیں، 16 رکن اراکین جو ہیں وہ انشاءاللہ پاکستان کی معیشت کو بحال کر دیں گے اور پوری قوم ان کے ساتھ ہے۔ تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ نے اس فواد چودھری کو سمجھائیں، آپ کی حکومت آپ سے پہلے والے حکمران سے زیادہ آپ کا بڑا سیاسی پس منظر نہیں ہے، ذرا غور سے دیکھ لیجئے۔ اور آپ کے اس دن پہلے دن جب اجلاس ہوا تھا اسمبلی کا، پارلیمنٹ کا، جو نعت پڑھی گئی تھی اس کا ایک اہم شعر آپ کو یاد رہنا چاہیے، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ اور میں یہ واضح بھی کر دوں کہ میں سیاسی طور پر آپ کو لائک کرتا ہوں، میں آپ کا مخالف نہیں ہوں، اور تحریک انصاف سے میرا بڑا ایک پرانا تعلق ہے، میں بتانا نہیں چاہتا، مگر میں اسی طرح کی کبھی شفقت محمود، کبھی خاتم النبیین کے لفظ پر آپ کی زبان کا لڑکھڑا جانا، آپ کی گود سے آتم میاں کا نکل آنا، انہی چیزوں کی وجہ سے تھوڑے محتاط ہو گئے، ورنہ آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں۔ تو اس لیے میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ دو شعر ہیں، ایک وہ والا کہ تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، آپ نے ادھر جانا ہے، یا اقبال کے اس شعر کی طرف آنا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم دے۔ فوری طور پر آتم میاں کو برطرف کیا جائے، ہٹایا جائے، ورنہ جمعہ کے موقع پر علماء کرام خطابات دیں گے۔ اور یاد رکھیے، شدت پسند انتہا پسند ہم نہیں ہیں، شدت پسند وہ ہوتا ہے جو فساد پھیلاتا ہے۔ وزیر اطلاع صاحب، آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ آپ کسے کہہ رہے ہیں اقلیت اقلیت، یہ زندیق ہے۔ آپ کو پتا زندیق کسے کہتے ہیں؟ آپ کو پتا یہ مرتد ہے، مرتد کسے کہتے ہیں؟ جو مسلمان ہو کر اسلام سے منحرف ہو جائے اسے مرتد کہتے ہیں۔ یہ مسلمان تھا، انحراف کر کے قادیانیت کی طرف گیا، لہذا یہ مرتد ہے۔ اور دوسرا یہ زندیق بھی ہے کہ ہے غیر مسلم مگر اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے اور اپنے کفریہ عقائد کو اسلام کا لبادہ اڑانا چاہتا ہے اور اسلام کا لیبل دینا چاہتا ہے، لہذا یہ زندیق بھی ہے اور یہ مرتد بھی ہے، یہ کسی طرح قبول نہیں ہے۔ ہاں، یہ اپنے آپ کو یا تو اسے آپ کہیں، اعلان کریں کہ ہم غیر مسلم ہیں، ہمارا قرآن سے کوئی تعلق نہیں، مسجد سے کوئی تعلق نہیں، ہم بالکل پاکستان کے آئین قانون کے مطابق اور شریعت مطہرہ کے مطابق ہم دائرہ اسلام سے خارج ہیں، یہ اعلان کریں، پھر ہے، یا یہ اعلان کریں، اگر نہیں ہے تو یہ منافقت نہیں چلے گی، اس کو فوری طور پر عہدے سے برطرف کیا جائے، ورنہ انشاءاللہ جمعے کی اجتماعات پر ہم قوم کو اس کی حقیقت بتائیں گے۔ ہم نے تو نیٹ پہ یہاں تک پڑھا ہے، اب حقیقت کیا ہے آپ اس پہ سرچ کروا لیجئے، کہ سنا ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کی یہ غلطی تھی کہ اس نے ایٹمی دھماکہ کیا۔ میں نے پڑھا ہے نیٹ پر، اب کہاں تک ہے وہ آپ اس کو حقائق تک پہنچنے کی کوشش کریں، ایجنسیوں کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے یہ معیشت پر بہت بڑا بوجھ ہے۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ہم نے آگے جانا ہے تو کشمیر کو بھلانا ہوگا، اور اگر ہم نے معیشت میں ترقی کرنی ہے تو کشمیر کو پس پش ڈالنا ہوگا۔ اس طرح کی باتیں ایک اتنا متنازع اور مشکوک آدمی، اور یہ ماہر معیشت نہیں ہے بلکہ یہ مشکوک اور آئی ایم ایف اور قادیانیت کا ایک بہت بڑا مہرہ ہے، اور یہ سیاسی کارکن ہے، مشکوک متنازع سیاسی کارکن ہے۔ اسے فوراً اس کے عہدے سے ہٹائیں اور اہل پاکستان کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہمارا یہ آپ کے لیے مخلصانہ مشورہ ہے، ہم تو آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ آپ کی جان کی حفاظت فرمائے۔ آپ جن عزائم کا ارادہ رکھتے ہیں پاکستان کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، ہم دن رات آپ کے لیے دعاگو ہیں، لہذا ہماری دعائیں لیں اور ہمیں بد دعائیں دینے پر مجبور نہ کریں، اس کو فوراً عہدے سے ہٹائیں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔